बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। ईद की आज तीसरी नशिस्त है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। यह हज़रत ने शुरू में आयत तिलावत फरमाई। ये आखिरी जुमे को हज़रत का वाज़ हुआ था। 30 रमज़ान मुबारक था, 100 साल पहले। तो चूँकि हम इस्तक़बाल रमज़ान को शुरू करने वाले हैं, एक हफ़्ता अगली जुमेरात में इंशाअल्लाह रोज़ा होगा। उसके इब्तिदाई कुछ जो हज़रती के इरशादात दीगर किताबों से हैं, जो उसका कुछ हमने मुज़ाकरा किया कि लअल्लकुम तत्तक़ून के रोज़े मुकर्रर किए गए हैं ताकि तक़वा आप लोग अख्तियार करें। और तक़वा के लिए मुजाहिदा शर्त है। और मुजाहिदे की असल मुजाहिदा तो गुनाहों का मुकाबला करने की हिम्मत और सख्त पैदा करना, और वो असल मुजाहिद, उस असल मुजाहिदे के हुसूल के लिए कुछ मुजाहिदात बुज़ुर्गान दीन सलूक के मनाज़िल तय करने में कराते हैं ताकि उनकी ज़िंदगी में हकीकी तक़वा आ जाए। उसका ज़िक्र हम लोगों ने दूसरे नंबर मजलिस में कुछ किया कि 4 किस्म के मुजाहिदात बुज़ुर्गान दीन कराते हैं ताकि हैवानी क़ुव्वतें व नफ्स अम्मारा जो बिस्सू जो हर वक्त बुराई के अंदर फंसा रहता है, उसको वहाँ से निकाल के नफ्स मुतमइन्ना और वादित मर्दिया और अब्दियत वाला फ़तहुल फ़ी इबादी और जन्नत के काबिल बनाने का जो अमल है, उसके लिए वो मुजाहिदात और वो मुत्तक़ियों के लिए अल्लाह पाक ने बनाई है जन्नत। और जन्नत में भी फिर आला दर्जे। तो उस तक़वे के हुसूल के लिए लअल्लकुम तत्तक़ून कुछ मौसम ऐसे होते हैं वो बड़े शानदार होते हैं। हमारे हज़रत हरदोई रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि वली बनने के मौसम रमज़ान और हज है। थोड़े से वक़्त में अगर उसको उसूलों के हिसाब से और उसके सारे आदाब और अहकाम को पेश नज़र रख के पूरा कर लिया जाए तो वली बन जाते हैं। तो वो मुजाहिद चारों जो हैं तक़वे के लिए शर्त मददगार होते हैं। मुजाहिदा शर्त है तक़वे के लिए। तो वो किल्लत तुआम कम खाना, किल्लत मनाम कम सोना, किल्लत कलाम कम बोलना, किल्लत इख्तिलात माल अनाम कम से कम मेल जोल रखना। तो गुज़श्ता मजलिस में इसको तफसीली हम अर्ज़ कर चुकी कि सारे मुजाहिदे रमज़ान में अल्लाह सुब्हान ताला ने एक 24 घंटे के शब व रोज़ की तरतीब ऐसे बना दी है, सहरी और अफ्तारी तग़य्युर औक़ात की खाने के वक़्त जो हम रूटीन में होते उसको बदल दिया है। तो इससे किल्लत तुआम का मुजाहिदा हो जाता है। गो कि हम अफ्तारी में बहुत कुछ जमा करते हैं, और देखिए वो औक़ात की तब्दीली की वजह से वो हो जाते किल्लत तुआम। इसी तरह तिलावत कलाम और तरावी और
تراوی 20 رکعت ہے. چاروں ائمہ میں اس پہ متفق علیہ ہیں. جس چیز پہ چاروں ائمہ متفق ہو جائے، جیسے ہمارے پاکستان کی چاروں صوبے کے اگر ہائی کورٹ ایک فیصلہ دے دیں چاروں کے چارے، پھر گنجائش نہیں رہتی کہ وہ اس میں چونچ گرا کی جائے. تو تراوی 20 رکعت چاروں ائمہ کے ہاں اس پہ اتفاق ہے. اور قرآن کو اور تراوی کو شہر القرآن اس کو کہا ہے. اللہ پاک میں خاص مناسبت عطا فرمائیے. ہزاروں لاکھوں کروڑوں ختم ہوتے ہیں اس میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال سے جو باتیں ثابت ہیں، اور اس کو پھر فقہا نے جس طرح گزشتہ درس میں التقویم الزیغ میں ہم اس کو بار بار ذکر کر چکے ہیں کہ صراط مستقیم تو وہی ہے ذالک الکتاب کی جو کہ بتا دیا گیا. پھر اس کی عملی شکل حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس کو محدثین نے بڑی محنت سے اس کو جمع کیا ہے، اور فقہا نے پھر اس کی احکام کی ترتیب دے کر امت کے لیے آسان ترین لائحہ عمل بنا دیا ہے. تو اس میں ان کی ترتیب کا کافی معیار ہوتے جس کو اصول فقہ کہتے ہیں. کہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ جو کثرت سے رہی ہو اس کو لیتے ہیں، کہیں مقاصد کو لیتے ہیں، وہ کہ وہ عمل بہت تھوڑے وقت کے لیے کیا گیا ہو اور مقاصد بتا دیے گئے ہوں تو اس کو لیتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تراوی تو 3 رات پڑھائی اور فرما دیا کہ خشیت افتراض کہ اس وجہ سے میں نے چھوڑ دی کہ مجھے خوف ہو گیا کہ آپ لوگ کے فرض نہ ہو جائیں. اب اس کی اہمیت اتنی بتا دی گئی کہ فرائض تک کا جملہ آتے، تو اس میں پھر چاروں فقہا نے اس کی اہمیت کو لیا ہے. گو کہ وہ عمل تو چند روز ہوا، لیکن یہ بتا دینا کہ یہ اتنا اہم ہے کہ اس کو فرض کی طرح لیا جانا چاہیے. تو وہ پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے چونکہ بہت سے دینی اور دنیاوی اور زندگی کے امور کو بتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم گئے، گائیڈ لائن وہ دے گئے، اور جو خطبۃ الوداع میں جو فرما کے گئے وہی آئین اور دستور ہے امت اسلامیہ کا. اسی کی دائرے کے اندر پھر جو قانون سازی کی ہے دینی امور کی اور دنیاوی امور کی، وہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شان سب سے ممتاز ہے. تو انہوں نے پھر اس کو مقرر کر کے اور 20 رکعت اس کی ترتیب دے کے، کیونکہ یہ شہر القرآن ہے، امت کے اوپر احسان عظیم کر کے گئے کہ اس میں بچے اور امت کی چہچہاتے بلبلائیں سارا مہینہ اس کی مشق میں لگے رہتے ہیں. الحمدللہ اللہ تعالی ہمارے مقبول الہی صاحب کو اور عزیزم سلیمان کو جزائے خیر دے. کل انہوں نے اپنا دور مکمل کیا. گزشتہ رات ختم قرآن کا دعا ہوئی، اور پھر آج متشابہات کو پھر دہرانا شروع کریں گے تاکہ تراوی میں اس کو اسی معیار کے ساتھ اللہ میں پڑھنے کی اور سننے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.